अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। आज मैंने चावल और चिकन पकाया है। ये है इंडोनेशियन खाना। ये रहा चिकन, चावल और साथ में चटनी खाना है। मिर्च मिर्ची, हम मिर्च बना रहे हैं। तो मैंने अयाम गुपरेक और चाय बनाई है। ये सब कुछ इंडोनेशिया से है दोस्तों, सिवाय चिकन के जो यकीनन पाकिस्तान से है। यही मेरा तरीक़ा है इंडोनेशियन खाने की याद को दूर करने का। बस यही है दोस्तों। लेकिन चावल मैंने मनी मार्ट से ख़रीदे हैं। मनी मार्ट से चावल लिए दोस्तों, और यहाँ इसको चीनी चावल कहते हैं। चीनी चावल इसका नाम है। बहुत मज़ेदार है दोस्तों। इस पर चटनी लगा कर खाएं तो बिल्कुल अयाम गुपरेक जैसा लगता है। आइए खाना खाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खाना खा लिया है दोस्तों। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। असल में मैं पाकिस्तान में रहती हूँ, तो ये थोड़ा सा मुश्किल है। यानी इतना मुश्किल नहीं, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है। मुश्किल क्यों है? मुश्किल इसलिए है कि यहाँ खाने का मसला है दोस्तों। फिर मुझे मजबूरन इंडोनेशिया से खाना ऑर्डर करना पड़ता है, यानी जैसे कोई चीज़ मंगवाने की सर्विस हो। फिर पाकिस्तान में थोड़ा सा फजूल खर्ची भी हो जाती है, बल्कि काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि इंडोनेशिया से पाकिस्तान तक का खर्चा भी कुछ कम नहीं है। तो इस वजह से थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। फिर इंडोनेशियन खाना और मसाले पाकिस्तान में मिल जाएं तो वो तो जैसे ख़जाना मिल गया हो दोस्तों, हता के मिर्च भी। इंडोनेशिया के लोग तो अमूमन खाने के साथ मिर्च लाजमी चाहते हैं दोस्तों। अगर मिर्च ना हो तो खाने में मज़ा ही नहीं आता, क्योंकि वो वाकई भूख बढ़ा देती है। इंडोनेशियन लोगों की यही खासियत है। अब यहाँ पर वो चीज़ नहीं है। यहाँ पर सुर्ख करेला मिर्च नाम की कोई चीज़ नहीं मिलती। सुर्ख करेला मिर्च का जायका कुछ यूँ होता है कि वो तेज़ मिर्च नहीं होती, बल्कि नॉर्मल और हल्की सी मीठी भी लगती है। फिर इंडोनेशिया में सब्जियां भी बहुत ज़्यादा मिलती है। तो मेरा एक इरादा है, इंशाअल्लाह अगर अभी पाकिस्तान में ज़्यादा अरसा रहना हुआ तो मैं यहाँ इंडोनेशिया की सब्जियां उगाना चाहूँगी। मतलब इंडोनेशिया की सब्जियां, और अगर हो सके तो इंडोनेशिया के फल भी उगाए, क्योंकि यहाँ फलों का मौसम होता है, जबकि इंडोनेशिया में सारे फल हर वक्त दस्तयाब होते हैं। किसी ख़ास मौसम का इंतज़ार नहीं करना पड़ता। हाँ, कुछ फल ऐसे हैं जिनके लिए मौसम का इंतज़ार करना पड़ता है, जैसे कि मसलन बड़ा सा दरिया, फिर राम्बुतान और दुको। ये सब मकामी फल हैं और मौसमी फल भी हैं। तो यहाँ पर फलों के लिए मौसम का इंतज़ार करना पड़ता है, तब जाकर फल आते हैं। लेकिन यहाँ जैसे संतरा, आम वगैरह हैं, और भी कुछ हैं जिनके नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहे। लेकिन इंडोनेशिया में संतरा के लिए किसी मौसम का इंतज़ार नहीं करना पड़ता, वो हर जगह हर वक्त मिल जाता है। वहाँ बहुत सारे फल होते हैं, हर तरह के फल, जैसे ड्रैगन फ्रूट वगैरह, सब कुछ हर वक्त दस्तयाब होता है। फिर यहाँ सब्जियाँ भी काफ़ी ज़्यादा हैं शायद, लेकिन उनका जायका मुख्तलिफ है, बिल्कुल मुख्तलिफ है दोस्तों। यहाँ की गाजर को देखकर मैं बहुत हैरान हुई जब मैंने यहाँ गाजर को पका कर इंडोनेशियन सब्ज़ी बनाई। इंडोनेशिया में लोग खाना खाते वक्त सब्ज़ी ज़रूर खाते हैं, क्योंकि अगर सब्ज़ी ना हो तो खाना मज़ा नहीं देता और पेट भी ठीक नहीं रहता। तो इंडोनेशिया में सब्ज़ी लाजमी होती है। फिर यहाँ की गाजर का जायका ऐसा है जैसे कोई फल हो, जबकि इंडोनेशिया में गाजर सब्ज़ी होती है, सब्ज़ी की तरह गाजर।
اور اس میں بالکل بھی پھل جیسا ذائقہ نہیں ہوتا، بس ویسا ہی ہوتا ہے۔ یہاں سبزیوں کا ذائقہ زیادہ غالب ہے، سبزیاں جو سبزی پکانے کے لیے ہوتی ہیں اور کچھ پھلوں کے لیے بھی ہوتی ہیں۔ یہاں مجھے اس بارے میں زیادہ علم نہیں تھا، اس لیے تھوڑا حیران ہوئی۔ پھر میرا دل چاہا کہ میں انڈونیشیا سے بیج منگوا لوں اور یہاں لگا لوں دوستو۔ جیسے کہ سبزیاں اگانا، جیسے کہ کنکونک گاجر، پھر سبزیوں والی گاجر، پھر کیا نام ہے اس کا، بروکلی، بہت ساری ساوی، پھر سفید ساوی بھی بہت زیادہ ہے۔ پھر پھل بھی جیسے ایووکاڈو اور ہر طرح کے پھل دوستو، کیونکہ انڈونیشیا میں زمین زرخیز ہے، بہت ساری سبزیاں اور بہت سارے پھل ہوتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے ہر ملک الگ ہوتا ہے دوستو، ہم سب کو ایک جیسا نہیں کہہ سکتے۔ تو یہ میری مشکل ہے پاکستان میں بس کھانے پینے کے معاملے میں دوستو۔ یہاں پر یہ چیزیں ملنا بہت مشکل ہے، جیسے تیمپے ٹوفو اور پھر سی فوڈ وغیرہ۔ اگر انڈونیشیا میں دیکھیں تو یہ سب کچھ بہت آسانی سے مل جاتا ہے۔ پتہ چلا کہ جب میں نے تلاش کیا تو اسلام آباد میں کافی انڈونیشین کھانے مل جاتے ہیں اور وہاں کافی انڈونیشین لوگ بھی رہتے ہیں، ظاہر ہے وہ شہر ہے نا۔ اور یہاں سے اسلام آباد جانا بھی کافی دور ہے، بہت زیادہ دور۔ تو اور وہ بازار بھی جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں انڈونیشین چیزیں ملتی ہیں، وہ بھی ہر روز نہیں لگتا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ بازار صرف پیر بدھ اور اتوار کو کھلتا ہے، بس ایسا ہی سنا ہے۔ اور پھر اچانک ہی سب کچھ ختم بھی ہو جاتا ہے۔ قسمت کی بات ہے، اگر مل گیا تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ملا تو بس رہ گیا۔ تو ایسا لگتا ہے کہ اگر وہاں جانا ہو تو پہلے ہی نکلنا پڑتا ہے، کیونکہ ہم کافی دور سے آتے ہیں۔ یہی ہے میری اصل مشکل دوستو، لیکن انشاءاللہ میں واپس انڈونیشیا جانا چاہتی ہوں۔ کیا کہتے ہیں، میں وہیں بچے کی پیدائش کروانا چاہتی ہوں، مجھے کیا کم نہیں بلکہ یہاں بچے کی پیدائش کروانے کی ہمت نہیں ہے۔ بس میری خواہش ہے کہ انڈونیشیا میں ہی ہو دوستو، بس یہ۔ انشاءاللہ میں واپس جاؤں گی، پتہ نہیں اس مہینے یا اگلے مہینے، مجھے نہیں معلوم۔ اتنا طے ہے کہ واپس جاؤں گی دوستو انڈونیشیا۔ اور جب میں دوبارہ یہاں آؤں گی تو سارا سامان انڈونیشیا سے لے آؤں گی تاکہ سر درد نہ ہو، واقعی بہت زیادہ سر درد ہوتا ہے قسم سے۔ میرے لیے ایک عام انسان کے لیے یہ واقعی بہت مشکل ہے، اور بہت ہی مشکل ہے، مشکل اور تھوڑا سا افسوس بھی ہے۔ شروع میں تو میں روٹی کھا لیتی تھی، پھر میں بہت زیادہ بیمار بھی ہو گئی تھی، اور ویسے بھی ہر انسان کو کیا کہتے ہیں، جس نئی جگہ پر ہو وہاں خود کو مکمل طور پر ڈھالنا پڑتا ہے اور اس کے مطابق زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ تو سمجھ جاؤ دوستو، باہر کے لوگ ہیں تو جو لوگ ہیں جن کے انڈونیشین یا پاکستانی پارٹنر ہیں اور وہ عام لوگ ہیں، تو کیا ہے انہیں ذہنی طور پر مضبوط ہونا، خاص طور پر پاکستان میں رہنا بھی، کیوں بہت دور ہے، بہت زیادہ دور ہے انڈونیشیا سے، اور ٹکٹ بھی سستا نہیں ہے۔ تو سوچ سمجھ کر دوستو، کوئی بات نہیں، قسمت کا کیا پتہ، ہمیں نہیں معلوم ہمارا نصیب کہاں ہے، کون ہے۔ لیکن الحمدللہ اگر نصیب میں پاکستانی ہو اور اچھی فیملی مل جائے تو واقعی الحمدللہ دوستو، کیونکہ ہم پہلے ہی بہت دور ہیں، انڈونیشیا اور پاکستان تو جیسے ایک سرے سے دوسرے سرے تک ہیں دوستو۔ یہ میری رائے ہے۔